उला पे कमाल ही, कोई हद है उनके उरूज की, बलगल उला पे कमाल ही। खैरुल वरा सदरुल दुका नजमुल हुदा नूरुल उला, खैरुल वरा सदरुल दुका नजमुल हुदा नूरुल उला। शम्सुल दुहा बदरुल दुजा यानी मोहम्मद मुस्तफा, कोई हद है उनके उरूज की, कोई हद है उनके उरूज की, बलगल उला पे कमाल ही, कोई हद है उनके उरूज की, बलगल उला पे कमाल ही। गए घर से चढ़ के बुराक पर शब वसल रुख से हुई सहल, गए घर से चढ़ के बुराक पर शब वसल रुख से हुई सहर। ये सफर था खूब से खूब तर, यही था सरकार आ चुके हैं। दोस्तों से गुजारिश है सरकार जी तशरीफ फरमा हो। यही इब्तिदा यही इंतहा, ये फरोग जलवाए हक नुमा, यही इब्तिदा यही इंतहा, ये फरोग जलवाए हक नुमा, यही इब्तिदा यही इंतहा, ये फरोग जलवाए हक नुमा। के जहान सारा चमक उठा, के जहान सारा चमक उठा, कशफा तुझा पे जमाल ही, के जहान सारा चमक उठा, कशफा तुझा पे जमाल ही। रुख़ मुस्तफा की ये रोशनी, ये तजल्लियों की हमाहमी, रुख़ मुस्तफा की ये रोशनी, ये तजल्लियों की हमाहमी। के हर एक चीज चमक उठी, के हर एक चीज चमक उठी, कशफा तुझा पे जमाल ही। न मलक न चांद तारे न सहर न रात होती, न तेरा जमाल होता न ये कायनात होती। के हर एक चीज चमक उठी, के हर एक चीज चमक उठी, कशफा तुझा पे जमाल ही। वो सरापा रहमत किबरिया, के हर एक पे जिसका करम हुआ, वो सरापा रहमत किबरिया, के हर एक पे जिसका करम हुआ, वो सरापा रहमत किबरिया, के हर एक पे जिसका करम हुआ। ये कुरान पाक है बरमला, ये कुरान पाक है बरमला, हसनत जमीअ खिसाल ही। ये कुरान पाक है बरमला, हसनत जमीअ खिसाल ही। ये कमाल हक मुहम्मदी, के हर एक पे चश्म करम रही, ये कमाल हक मुहम्मदी, के हर एक पे चश्म करम रही। सरे हश्र नाराए उम्मती, सरे हश्र नाराए उम्मती, हसनत जमीअ खिसाल ही। वही हक निगर वही हक नुमा, रुख़ मुस्तफा है वो आईना, वही हक निगर वही हक नुमा, रुख़ मुस्तफा है वो आईना, वही हक निगर वही हक नुमा, रुख़ मुस्तफा है वो आईना। के खुदाए पाक ने खुद कहा, के खुदाए पाक ने खुद कहा, सल्लु अलैहि व आलिही। के खुदाए पाक ने खुद कहा, सल्लु अलैहि व आलिही। मेरा दीन अंबर वारसी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। ये नगमा फसलो गुलो लाला का नहीं पाबंद, बहार हो या ख़ज़ां, ला इलाहा इल्लल्लाह। माशाल्लाह बड़ी तादाद में मरीदों का, मरीज़ों का, अकीदतमंदों का, शमए रसालत के परवानों का, औलिया अल्लाह के दीवानों का एक जम्मे गफ़ीर है। हर सुबह रब से मैं यही दुआ फरमाता हूँ, अल्लाह मेरे पास उसी को भेज जिसके मुकद्दर में अब तूने शफा, करम और मेहरबानी लिख दी है, और मुझे यकीन है कि वही इस दहलीज के अंदर दाखिल होता है जिसे मेरा खुदा शफा अता फरमाता है, क्योंकि शफा मन जानिब अल्लाह है। बड़ी तादाद में नीचे
हालों में भी लोग वो हैं जो ज़्यादा बीमार हैं, ज़्यादा तकलीफ में हैं। दुनिया के जदीद तरीन डॉक्टरिएट से, इलाज से मायूस होकर अपनी उम्मीदों को दुनियादारों के दरवाजे से तोड़कर अपने आंखों के अंदर नम लाकर अपने रब की तरफ से की दुआ की और अल्लाह ने उनकी दुआ को कबूल फरमाया और अल्लाह ने अपने ही करम से उनको यहाँ भेजा और इंशाअल्लाह ताला अपने ही करम से रब उनको शफा भी अता फरमाएगा। आप तशरीफ़ रखें इंशाअल्लाह ताला। मुझे पता है कि बैठने की जगह नहीं है, बहुत बड़ी तादाद में लोगों का एक जमे गफ़ीर है, लेकिन मोहब्बत की चंद बातें होंगी इंशाअल्लाह ताला और उसके बाद इंशाअल्लाह ताला दम और दुआ का सिलसिला शुरू हो जाएगा। कायनात में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दर्द देते हैं और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो दर्द लेते हैं। अब जो दर्द देने वाले लोग हैं उनका शजरा जाकर शैतान से मिलता है और जो लोग दर्द लेते हैं उनके दिल के अंदर खुदा बसता है। इसलिए रब फरमाता है कि ऐ बंदे, मैं तेरी एक मेहरबान माँ से 70 गुना ज्यादा तुझसे मोहब्बत करता हूँ। न जाने कहाँ कहाँ से टूटे हुए बिखरे हुए तकलीफ में लोग दरबारे अलिया बिलावड़ा शरीफ आते हैं और मेरे खुदा के करम से यहाँ से शफाएं भी पाते हैं और सबसे बड़ी शफा से भी बड़ा जो करम है वो हुजूर की ख़त्म नबूवत की मोहब्बत अपने सीनों में लेकर चले जाते हैं। असल मकसद जिंदगी का सिर्फ हुजूर से मोहब्बत है। और याद रख लीजिए, आप आए हैं, यहाँ बैठे हुए हैं, अनगिनत लोग हैं, देखने में अकल तसव्वुर नहीं करती कि इतने लोगों से मिला जाता है, लेकिन ये भी मेरे खुदा का करम है कि इतने लोग मुझसे रोज मिल के चले जाते हैं। और बात सिर्फ इतनी है, क्यों मिलने के बाद ये थकावट महसूस क्यों नहीं होती है? थकावट हमेशा दुनिया के काम में होती है। जब इंसान कोई भी काम दुनियादारी की खातिर करता है, लेकिन हर काम के अंदर उरूज मिलता है, हर काम के अंदर सुकून मिलता है जिसमें अल्लाह और अल्लाह के रसूल की रजा मौजूद होती है। इसलिए आप और हमारे दरमियान जो राब्ते हैं या दिल की जो मोहब्बतें हैं वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की खातिर हैं, अल्लाह की मोहब्बत की खातिर हैं। अल्लाह ताला ताजदार ख़त्म नबूवत के वसीले से इन मोहब्बतों को सलामत रखे। दौर है, इंसान है, चंद पैसों की खातिर, चंद शोहरत की खातिर, छोटी सी सस्ती शोहरत मिल जाए तो उसकी खातिर अपने ईमान को भूल जाता है, अपने काम को भूल जाता है। और काश वो लफ्ज़ बयान करते हुए वो खौफ नहीं करता, वो तकलीफ नहीं अपने दिल के अंदर रखता कि मैं कौन सी चीज़ की तरफ कहाँ जा रहा हूँ, किस तरफ जा रहा हूँ। काश एक थोड़ी सी दर्द तकलीफ और थोड़ी सी सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए इंसान उन तरीकों की तरफ चल जाता है जिन तरीके इंसान के लिए बाइस तकलीफ होते हैं। अल्लाह ताला हमें ताजदार ख़त्म नबूवत के वसीले से इन लोगों से बचाए जो बिल्कुल छोटी सी बात की खातिर किसी का दिल तोड़ देते हैं। अब देखिए नीचे हालों में वो लोग हैं जो ज़्यादा बीमार हैं, ज़्यादा तकलीफ में, ज़्यादा मुसीबत में हैं। जब वो यहाँ आते हैं तो उनके चेहरे के ऊपर गम के आंसू होते हैं, गम और तकलीफ के आंसू होते हैं। और जब यहाँ से वापस जाते हैं तो अल्लाह उनको गम के आंसू को मिटाकर शफा दे देता है। अल्लाह ताला ताजदार ख़त्म नबूवत के वसीले से हम सब पे करम और मेहरबानियाँ फरमाए और हमारी मुश्किलों को आसान फरमाए। इस महफिल में जब आप बैठते हैं, ये याद रख लें, जब इस महफिल में आप बैठते हैं तो इस महफिल के अंदर ये खासियत है कि दुनिया की जो मर्ज़ें हैं उनसे पूछा नहीं जाता, उनके बारे में बताया नहीं जाता, बल्कि अल्लाह के करम से अगर किसी के साथ जादू है, जिन है, साया है, असर है, कोई मर्ज़ है तो वो खुद ब खुद बोलती है। यही ताजदार ख़त्म नबूवत की मोहब्बत है, यही हुजूर का करम और यही मेहरबानी है। इंशाअल्लाह ताला इन्हीं मोहब्बतों में, इन्हीं चाहतों में पूरी दुनिया में, क्योंकि ज़िंदगी के दो ही मिशन हैं,
ایک تاجدار ختم نبوت کی بات کرنا اور دوسرا مخلوق خدا کی خدمت کرنا. انشاءاللہ تعالی بروز ہفتہ 7 مارچ آپ کو معلوم ہوگا کون سی تاریخ کو؟ 7 مارچ کو پھر عشق مصطفیٰ، شمع رسالت کے پروانے اور حضور کے دیوانے اور ختم نبوت کے سپاہی یہ پوری دنیا میں ثابت کر کے رکھیں گے کہ ہم حضور سے محبت کرتے ہیں. اور ان محبتوں کا ثبوت انشاءاللہ تعالی فیصلہ آباد کے اندر دھوبی کاٹ کے اندر انشاءاللہ تعالی فیصلہ آباد دھوبی کاٹ کے اندر انشاءاللہ تعالی دنیا کی سب سے بڑی عالمی تاجدار ختم نبوت کانفرنس ہوگی. اور اس میں انشاءاللہ تعالی یہ ثابت ہوگا ہم عاشق مصطفیٰ ہیں، ہم تاجدار زندہ آباد زندہ آباد تاجدار ختم نبوت، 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 سپہ سالار عقیدہ ختم نبوت. اب 7 مارچ کو انشاءاللہ تعالی، اور یاد رکھنا یہ میرے لفظ اس سے قبل بہت ساری ایسی شکلیں سامنے نظر آئیں گی جن کا تعلق تاجدار ختم نبوت کے منکر سامنے آئیں گے. آپ نے یہ جرت پیدا کرنی ہے، یہ ہمت پیدا کرنی ہے کہ وہ کوشش کریں گے. کیونکہ یاد رکھ لیجئے جب میں تاجدار ختم نبوت کی بات کرتا ہوں تو پھر مومن کے دل کے اندر عشق مصطفیٰ کی شمع جل جاتی ہے اور منافق کے اور منکر کے دل کے اندر اندھیرا چھا جاتا ہے. اس لیے ہم نے عشق مصطفیٰ کی وہاں جا کر شمع جلانی ہے اور پوری دنیا کو یہ پیغام دینا ہے اگر کوئی تاجدار ختم نبوت ہے تو صرف وہ آمنہ کے لال مصطفیٰ جان رحمت ہے. نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت. یہ محبت رسول کی بات ہے، یہ عشق مصطفیٰ کی بات ہے، یہ شمع رسالت کے پروانوں کی دل کی بات ہے، یہ قبر کے اندھیرے کی دور کرنے کی بات ہے، یہ عشق مصطفیٰ کی بات ہے. بس وہاں یہ ایک ہی بات ہوگی. سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں، میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ. بس یہی لفظ، یہی بات، یہی محبت التجا کرنا ہمارا کام ہے. کرم مدینے سے ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. 7 مارچ کو خصوصی دم بھی ہوگا اور دعا بھی ہوگی اور شمع رسالت کے پروانے پوری دنیا سے وہاں اکٹھے ہو کر یہ ثابت کریں گے کہ ہم کسی دنیا داروں کے قریب نہیں، نہ تو مال و دولت سے بکنے والے ہیں، نہ چند چکو کی خاطر بکنے والے ہیں، بلکہ ہم تاجدار ختم نبوت سے محبت کرنے والے. انشاءاللہ تعالی جو بھی آئے گا حضور کے کرم ہی سے شفا پائے گا. تھوڑی سی بات آپ کی سماعتوں کی نظر، تھوڑی سی بات جو آپ کی سماعتوں کی نظر، کتنی بڑی تعداد میں لوگ موجود ہیں یہاں. دنیا کے بڑے ہاسپٹل میں چلے جائیں، دنیا کا بڑا ہاسپٹل میں چلے جائیں، ہر روز جتنے یہاں مریض ہوتے ہیں وہاں موجود نہیں ہوتے. ہر روز 20 سے 25 ہزار بندہ یہاں آتا ہے، چاہے واسطانہ علیہ کلت سیدہ ہو یا دربار علیہ بلاوڑا شریف ہو. لیکن جب تاجدار ختم نبوت کی بات ہوتی ہے تو پھر ہزاروں نہیں لاکھوں کا جمع غفیر ہوتا ہے. اور یہ پیغام میرا بڑا خوبصورت ہے. ہمارا کیا پیغام ہے کہ مانا ہے اس چمن کو ہم سیر گلشن نہ کر سکے یا رسول اللہ، کانٹے تو کچھ چن لیے گزرے تھے جدھر سے ہم. میں نے پوری دنیا میں تاجدار ختم نبوت کا پیغام دے کر یہ ثابت کر دیا کہ مال و دولت اور سستی شہرت کمانے والوں، تمہاری جب تک تاجدار ختم نبوت سے محبت اپنی جان سے بڑھ کر نہیں ہوگی اس وقت تک تمہاری کوئی نیکی قبول نہیں ہوگی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت،
नारे हैदरी, नारे गौसिया, ताजदार खत्म नबुव्वत, ताजदार खत्म नबुव्वत, सिपा सलार अकीदा खत्म नबुव्वत। बस मेरा पैगाम क्या है? दर्द दिल। अल्लाह कुरान में फरमाता है कि जो मेरे से डर गया, मेरा खौफ दिल में रख लिया, उसका मकाम जन्नत है। आप देखिए कि दरबारे अलिया बिलावड़ा शरीफ कान से लोग आते हैं, कैसे लोग आते हैं। अब ये मासूम सी बच्ची है, अब देखें लोग मुंह से खाना खाते हैं। ये मासूम सी बच्ची है, डॉक्टरों ने इसे कह दिया कि ये गले से नहीं, ये मुंह से ही खाना खाएगी। अब ये वो लोग जिनकी सांसें अटकी हुई हैं, अगर कोई दरबारे अलिया बिलावड़ा शरीफ की मुखालफत कर रहा है अपनी सस्ती शोहरत या चंद रोटियों की खातर, तो ऐसे मासूमों के साथ जुल्म कर रहा है। याद रख लीजिए, कोई कायनात का मजहब किसी के साथ जुल्म करने के लिए तैयार नहीं होता है। अगर तुम हुजूर के चाहने वाले हो, खातमन नबीयीन के मानने वाले हो, मेरे आका ने तो यहूदी के सर पर भी, यहूदी औरत के सर पर भी अपनी रहमत वाली चादर रख दी थी। ये मासूम लोग हैं, ये इनसे जिद करके इनसे क्या लूटोगे? कितना लूट चुके हो? बस कर दो, इंसानियत का जुल्म बस करो। चंद टक्कों की खातर, चंद रुपयों की खातर, ये याद रखो, ये ड्यूटी मैं अपने आप से नहीं लगाई हुई है। वो कहते हैं फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शम्मा बुझ नहीं सकती जिसे रोशन मेरा खुदा करे। अगर मखलूक की ड्यूटी लगाई है तो मेरे रब ने लगाई है, और ताजदार खत्म नबूवत का नारा बुलंद करने की ड्यूटी लगाई है तो मदीने के ताजदार ने लगाई है। अब पैगाम जिस तरफ आपकी समातों की नजर ले जा सकता हूं, अभी दम और दुआ का सिलसिला शुरू नहीं हुआ, अभी शुरू ही नहीं हुआ। काश अकल यार है सो बेस बदल लेती है। इश्क बेचारा ना मुल्ला है, ना जाहिद है, ना हकीम है। अकल कहती है चल बाजार को, इश्क ले जाता है कुए यार को। मकाम इश्क की बात है। अब अकल तसव्वुर करती है इस चीज को। आपकी समातों की नजर दुनिया में अजीब सी बात है, अकल इसे तसव्वुर कर सकती है कि दम शुरू नहीं हुआ, जो ही मैं बैठा हूं तो एक औरत बहुत चीख रही थी, बहुत तकलीफ में मौजूद थी। जिस तरह एक बच्चा यहाँ तकलीफ में था, और तकलीफ ही के दौरान, दर्द के दौरान, तकलीफ उस बच्ची के दर्द के दौरान ही उसकी आंखों से ये निडल, ये सुई बाहर आ गई। अब आंख से सुई बाहर आ जाना अकल की बात है। अब देखिए ये पीछे खड़ी है, ये तकलीफ में थी, तो मैंने कहा दम के लिए चलो करीब ले आए। अभी ये आंख से सुई बाहर निकल जाना वो बात नहीं, कहानी नहीं, कहावत नहीं, ये आंख से। आंख के अंदर एक तिनका डाल कर देखो। तुम साइंस की बात करते हो, तुम मदीने के ताजदार की बात करके देखो, फिर तुम्हें पता चले कि साइंस कहां पहुंची है और मदीने के ताजदार के कुरान के अंदर कितना फैज और कितना करम है। ये देखें, अब ये आंख के अंदर से निकल जाना अकल तो तसव्वुर करती है। मुझे मुफ्ती साहब उठे, कोई दरबारे अलिया जो इन फूकों के खिलाफ है, उठे, आंख में नहीं अपने मुंह से चुबा के बाहर निकाल दिखाए, उसको पता चल जाएगा। लेकिन बात सिर्फ इतनी है, ये सुइयां चुभती हुई लोगों को नजर आती हैं, लोगों की बेटियों के को तकलीफ देते हुए, लोगों की माँ और लोगों के मासूम बच्चों के अंदर तकलीफ होती है। जब तुम्हारी बेटी और माँ के या तुम्हारे जिस्म से ये सुई निकलेगी तो मैं भूल जाओगे सारे फतवे, वो छोड़ दोगे सारी बातें। खुदा का खौफ कर लो, अल्लाह से डर लो, क्योंकि आज खुदा का खौफ इसलिए कर लो कि ये तकलीफ ज़दा बात है। वो यजीदियों वाला काम छोड़ दो। मैं बड़ी खूबसूरत बात बता रहा हूँ। इमाम हुसैन आली मकाम जब करबला का मामला हुआ और जब सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन करबला से लूटा हुआ काफिला लेकर वापस आ रहे थे, तो देखा कि एक औरत चीखती चिल्लाती आई और रोती आई और कहने लगी, इमाम मेरा बच्चा मर गया है, मेरा बच्चा बहुत बीमार है, ये बिल्कुल आखिरी सांस पे है, इसके लिए दुआ फरमाएं।
جب یہ بات کی تو امام زین العابدین نے ان کے سر پہ ہاتھ رکھا اور کہا اللہ کے حکم سے تو ٹھیک ہو جا. بچہ ٹھیک ہو گیا. پاس میں ایک منافق بیٹھا ہوا تھا, آ رہا تھا, وہ کہنے لگا کربلا میں اتنوں کو یہ بچا نہیں سکتے اور تیرے بچے کو انہوں نے کیسے بچانا ہے. زین العابدین آنکھوں میں نم آ گئے اور کہنے لگے ہرے نادان, کربلا میں تو وعدہ تھا, کربلا میں آزمائش تھی, اب رب کی عطا ہے. اس لیے تم سوچتے ہو حسین کو کون قتل کر سکتا تھا؟ شہید ہے. رب کا قرآن کہتا ہے جو میری راہ میں مارے جاتے ہیں وہ شہید ہے. شہید کو کب زندہ کیا جا سکتا ہے؟ یہ مرا ہوا تو اسے میں نے زندہ رب کے کرم سے کر دیا. اس لیے یاد رکھو کہ کسی کو تانا زدہ نہ کرو کہ کسی سے یہ تو کینسر میں ہے, تو فالج میں ہے, تو کسی ہیپاٹائٹس میں ہے, تو کسی موذی مرض میں ہے. رب کی آزمائش ہوتی ہے. جب آزمائش کے بعد اس کی عطا ہوتی ہے تو پھر بہار ہوتی ہے, پھر چمن میں پھول کھلتے ہیں اور زندگی کے غم ڈر جاتے ہیں. جو بیمار لوگ ہیں وہ اپنے دل و دماغ میں یہ نہ سوچیں کہ ہم پتہ نہیں کیا ہیں. یاد رکھو جب بندہ بیمار ہوتا ہے تو رب کی قربت میں چلا جاتا ہے, اسے رب یاد آتا ہے. اس لیے بیماری میں گھبرانے کی بات نہیں, اور جو تانے دیتا ہے پھر ان کی بات صف میں چلا جاتا ہے. اور یزید کل بھی مٹ گیا تھا, آج بھی مٹ گیا. حسین کل بھی زندہ باد تھا, آج بھی زندہ باد ہے, اور محشر میں بھی حسین زندہ باد ہے. اللہ تعالیٰ تاجدار ختم نبوت کے صدقے سے کرم اور مہربانی فرمائے. ابھی انشاءاللہ تعالیٰ دم کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے. آپ لوگ جہاں کہیں بھی تشریف فرمائیں, خصوصی دم اور دعا میں آپ شریک ہو جائیں. دم سے قبل جس طرح اجتماعی طور پہ دم اور دعا ہوتی ہے, اسی طرح بیعت کا سلسلہ ہے. اگر آپ میں سے کوئی دربار عالیہ بلاوڑا شریف کا بس سلسلہ ہے, حضور غوث پاک بیعت ہونا چاہتا ہے, مرید ہونا چاہتا ہے, تو بس ایک لمحے کے لیے اپنا دایاں ہاتھ کھڑا کرے تاکہ اس کی نسبت دربار عالیہ بلاوڑا شریف سے ہو جائے. ہماری نسبت حضور غوث پاک سے ہے. یہ عطائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے, وہیں آ گئے مدد کو جب جہاں میں نے پکارا. سرکار غوث اعظم نظر کرم خدارا, تاجدار ختم نبوت زندہ آباد زندہ آباد زندہ آباد. بس نماز پڑھیں, قرآن کی تلاوت کریں, مصطفیٰ جان رحمت پہ درود و سلام پڑھیں. اللہ تعالیٰ عالمی اسلام کی خیر فرمائے. اللہ تعالیٰ پاکستان بھی اپنا خصوصی کرم اور مہربانی فرمائے. اللہ تعالیٰ ہر ناگہانی آفت, ہر مرض اور دکھ سے امت مسلمہ کو بچائے. جہاں بھی کسی کو مصیبت و درد و تکلیف میں ہے, اللہ تعالیٰ تاجدار ختم نبوت کے وسیلے سے اس پہ کرم اور مہربانی فرمائے. ابھی انشاءاللہ تعالیٰ دم کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے. جہاں کیونکہ کچھ لوگ نیچے حالوں میں ہیں, کچھ باہر روڈ تک پھیلے ہوئے ہیں, بس جہاں تک آپ کی سماعتوں کی نظر میری آواز پہنچ رہی ہے, سبھی لوگ اپنے اپنے سر پہ اس نیت سے ہاتھ رکھ لیں کہ رب کے کرم سے دم میں کروں گا, شفا میرا خدا عطا فرمائے گا. اپنے اپنے سروں پر ہاتھ رکھ لیجئے تاکہ اس خصوصی دم میں آپ شامل ہو جائیں. نعرہ تکبیر. یہ خاتون ہے, سرکار جی خطاب کر رہے تھے اور اس سے الٹی ہوئی, اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ 4 کنیں اس کے اندر سے منہ سے نکلی ہیں. جو سرکار جی دوران خطاب سن رہی تھی, یہ سامنے کافی سارے لوگ آئے ہوئے ہیں. کس جگہ سے؟ یہ پنڈی گھیب کے. آپ کے ساتھ اور کون لوگ آئے؟ یہ 2 لوگ پنڈی گھیب سے. ابھی سرکار جی کا خطاب سن رہے تھے تو الٹی ہوئی ہے. پیچھے کافی ساری خواتین جو بیٹھی ہوئی تھی ان کے ساتھ الٹی ہوئی, تو یہ 4 کنیں منہ سے باہر آئی ہیں. بس اپنے اپنے سروں پہ ہاتھ رکھ لیں. اگر لوہے ٹوٹ کے نکل سکتے ہیں تو مرضیں کیسے نہیں جا سکتی ہیں. یہ تو تاجدار ختم نبوت کا کرم ہے, حضور کی محبت ہی کی مہربانی ہے کہ سبھی لوگ اپنے اپنے سروں پر ہاتھ رکھ لیں. انشاءاللہ تعالیٰ سبھی کو میرا رب شفاعت عطا فرمائے گا.
اپنے اپنے سروں پہ ہاتھ رکھ لیں. اب دوسرے دم کے لیے نیچے حالوں میں جو ویل چیئر کے مریض ہیں ان کے قریب کے رفقا ان کے سر پہ ہاتھ رکھ لیں تاکہ دوسرا خصوصی دم ہو جائے. جہاں درد تکلیف ہے وہاں ایک ہاتھ رکھ لیں تاکہ دوسرا خصوصی دم. چھوٹا بچہ ہے اس کے سر پہ بھی ہاتھ رکھ لیں. اب تیسرے دم کے لیے آپ کے پاس پانی تصویر کوئی چیز دم کی نیت سے لائیے. کسی مریض کو فون کے ذریعے دم کروانا چاہتے ہیں جو چیز دم کی نیت سے لائی ہے اسے اوپر کیجئے تاکہ تیسرا خصوصی دم ہو جائے. جو چیز دم کی نیت سے لائیے اسے اوپر کیجئے تاکہ تیسرا خصوصی دم ہو جائے. یہ پیغام پوری دنیا میں دربار علیہ بلاوڑا شریف سے جا رہا ہے اور ہر مومن کی پہچان تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. اللہ تعالیٰ تاجدار ختم نبوت کے وسیلے سے سب بیماروں پر کرم اور مہربانی فرمائے، سب کی مشکلوں کو آسان فرمائے، سب کی حاجتوں کو پورا فرمائے. حضور پہ بس سلام کے 2 شعر ہوں گے، اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ خصوصی دعا ہو. مصطفیٰ جانی رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام، شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں. جس طرف اٹھ گئی دم دم آ گیا، جس طرف اٹھ گئی دم دم آ گیا، اس نگاہ عنایت پہ لاکھوں
کو سلام مصطفیٰ جانی رحمت پلا کو سلام شمع بزم ہدایت اور چہرہ مصطفیٰ اصل قرآن ہے چہرہ مصطفیٰ اصل قرآن ہے عاشقوں کی تلاوت پہ کو سلام شمع بزم ہدایت پہ یا الہی صدقہ آل رسول یہ سلام عاجزانہ ہو قبول. دعا کے لیے سبھی لوگ ہاتھ اٹھا لیں, جو مراد ہے وہ دل میں رکھیں, میرے آمین کے ساتھ آمین کہیں. ضرور میرا خدا دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا ہے. آمین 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 آمین. اللہ حافظ. دربار علیہ